ग्लूकोफेज के नाम से भी आती है, न्यूडिपार के नाम से भी आती यही है। मेडिसिन मिलती है। सब मेडिसिन में भी इसको डाला जाता है, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन में भी आती है, सिंगल भी आती है। मेरा डॉक्टर साहब से सवाल था जो कि हर मरीज़ का होता है कि डॉक्टर साहब ये दवाई कितने दिन खानी है। के बाद 2-3 साल के बाद मैं एक और डॉक्टर के पास गया, उन्होंने कहा यार ये दवाई तो कम है, आप ऐसा करें इसको एक ये भी ऐड कर दें। साल के बाद उन्होंने कहा जी शाम वाली में भी ये ऐड कर दें। 3-4 साल के बाद तीसरी दवाई आ गई, 5-7 साल के बाद चौथी दवाई आ गई। अब 4-5 दवाइयाँ हैं शुगर की। शुगर अब कंट्रोल नहीं हो रही और दवाइयाँ आपके साथ साथ चल रही हैं। अच्छा, जब दवाइयाँ आपके साथ साथ चल रही हों, हर दवाई का एक साइड इफ़ेक्ट है। जैसे ये ग्लूकोफेज है जो मेटफॉर्मिन है, इस दवाई का साइड इफ़ेक्ट ये है कि आपके पाँव जलने शुरू हो जाते हैं। माशाल्लाह फातेह शुगर, मेरे वालिद साहब को शुगर है और मैं पहले तो मुझे यकीन कोई नहीं आ रहा कि पता नहीं आप व्यूज़ लेने की खातिर तो नहीं कह रहे कि मैं शुगर से फातेह शुगर हूँ। ये कैसा था? 18 साल आपने मेडिसिन खाई है, 18 साल बाद क्या ऐसा मौजज़ा हुआ कि आपने जो है वो मेडिसिन खाना छोड़ दी है? ज़ैन साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ, आपने मुझे टाइम दिया और इंशाल्लाह ये जो हमारी आज की डिस्कशन होगी ये बहुत सारे लोगों को शुगर से निकालेगी। मुझे 2004 में शुगर हुई। आई वॉज 34 ईयर्स ओल्ड एट दैट टाइम। नई नई शादी, मैं उस वक्त पीसी और मैरियड चेंज में काम करता था। मेरा लाइफस्टाइल इतना बुरा भी नहीं था लेकिन आइडियल भी नहीं था, ठीक भी नहीं था, ठीक है। मैं शुगर खाने का बहुत शौकीन था, मीठा जिसको कहते हैं, मतलब चीनी वगैरह, शुगर, मीठी मतलब चीज़ें जो भी आ जाती, बहुत अरसे से चल रहा था ये काम। शुगर ऑल ऑफ ए सडन नहीं होती कि इधर से मौसम तब्दील हुआ तो नज़ला ज़ुकाम हो गया, ऐसे नहीं होते। शुगर की जड़ें ना काफ़ी देर से वो चल रही होती हैं। मेरे लेफ़्ट साइड पे ना पेन रहता था, कभी बाजू में, कभी शोल्डर में, कभी चेस्ट में। मैं एक दिन ऑफिस से निकला, कार्डियोलॉजिस्ट के पास चला गया। कार्डियोलॉजिस्ट ने मुझे मेरा ईसीजी किया। उसने कहा यार आपको ना दिल का तो कोई मसला नहीं है, लेकिन आप ऐसा करें कि एहतियातन ये कुछ 2-4 टेस्ट करवा लें। ये ऐसे उन्होंने, हालांकि उनका एरिया नहीं था लेकिन उन्होंने ऐसे कह दिया कि ये करवा लें। एंड आई थिंक आई वॉज वेरी लक्की कि उन्होंने मुझे ये टेस्ट करवा लिए। उसमें शुगर के टेस्ट भी थे। मुझे आज ये याद नहीं होगा कि मेरा पहला HbA1c कितना था, लेकिन मुझे इतना आज भी याद है कि मेरे यूरिन में 3+ थे। 3+ का मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा, 300 मेरी फास्टिंग में शुगर हो गई। अगर किसी बंदे की फास्टिंग में 300 शुगर है तो उसकी रैंडम 400 450 होगी। अब मैं आज रिकॉल कर सकता हूँ कि 450 जिस बंदे की शुगर हो तो उसकी हालत क्या होती। नंबर 1 डिप्रेशन, जो कि मैं आई वॉज गोइंग थ्रू, ठीक है। इतनी शदीद भूख लगेगी कि अगर 5 मिनट के लिए कोई बंदा लेट हो गया तो आपने मरने मारने पे आ जाएंगे। गुस्सा आता है, गुस्सा, चिड़चिड़ापन, बहुत गुस्सा, ज़्यादा। इतनी शदीद भूख, ये चल रहा था उस वक्त। खाना खाने के बाद, खाने में एनर्जी होती है, खाना खाने के बाद एनर्जी आनी चाहिए, एनर्जी नहीं, साथ ही नींद आनी शुरू हो गई। ये शुगर की अलामत थी। थकावट, कि मैं ऑफिस से घर आता, मेरी ख्वाहिश होती कि यार मेरे को जूते खुद ही उतार दे कोई, मुझे तो कुछ ना करना पड़े, बस लेटा हूँ और नींद आ रही है, ठीक है। मैं अगले दिन एक डायबिटोलॉजिस्ट के पास गया इस्लामाबाद में। पिम्स कॉलेज के, पिम्स यूनिवर्सिटी के टॉप के डायबिटोलॉजिस्ट, उनके पास गया। उन्होंने मुझे असेसमेंट, उनके लिए नॉर्मल चीज़ें होती हैं, उन्होंने मुझे एक दवाई लिख दीजिए, ठीक है, जो कि मशहूर दवाई है शुगर के लिए। सबसे पहले वही दवाई दी जाती है जिसका मॉलिक्यूल है मेटफॉर्मिन, ठीक है। ये ग्लूकोफेज के नाम से भी आती है, न्यूडिपार के नाम से भी आती यही है। मेडिसिन मिलती है। सब मेडिसिन में भी इसको डाला जाता है, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन में भी आती है, सिंगल भी आती है। मेरा डॉक्टर साहब से सवाल था जो कि हर मरीज़ का होता है कि डॉक्टर साहब ये दवाई कितने दिन खानी है। डॉक्टर साहब कहने लगे यार ये तो सवाल बनता ही नहीं, ये तो सारी ज़िंदगी खानी है। ज़ैन साहब एक दफ़ा तो जैसे ना काम पे टांग गई, ठीक है। मैं सोचा कि यार ऐसी क्या चीज़ लग गई है कि सारी ज़िंदगी दवाई खानी है। बड़ी फ्रस्ट्रेशन हुई। शुगर की एक तो अपनी डिप्रेशन होती है, एक जो इसके साथ जो लेबलिंग कर दी गई है ना कि जी सारी ज़िंदगी के लिए अब सजाए मौत है ये, ठीक है, सजाए उम्र कैद हो गई है। मैं अपनी वसीयतों के बारे में सोचना शुरू कर दिया, फैमिली के बारे में सोचना शुरू कर दिया, सेविंग के बारे में शुरू कर दिया कि यार पता नहीं अब मेरी कितने साल ज़िंदगी रह गई है और मेरे मरने के बाद मेरे बच्चों का, बीवी का, वालिदैन का क्या बनेगा। खैर एक ज़िम्मेदार
انسان کی طرح میں نے دوائی کھانی شروع کر دیا. پرابلم یہاں پہ ذہن صاحب یہ آتا ہے کہ یہ دوائی کانسٹنٹ نہیں رہتی. اگر میں نے ایک گولی کھانی ہو نا, ساری زندگی کھانی ہوگی, جی ناشتے سے پہلے ایک گولی کھا لو, یار کوئی بڑی گیم نہیں ہے, کھا لو بندہ, ٹھیک ہے, یہ وہاں پہ رکتی نہیں ہے, یہ بڑھتی ہے, یہ بڑھتی ہے. اچھا شوگر بھی بڑھتی ہے, یہ دوائی بھی بڑھتی ہے, ساری سی بات ہے. ایک ٹائم آتا ہے اس کا اثر ختم ہو گیا نا, ریزسٹنس ہوگی. اچھا 500 mg کی لیٹ سے میں نے سٹارٹ کی, کوئی 6 مہینے بعد شوگر کا میں نے جب ٹیسٹ کروایا تو میں انہی کے پاس گیا, انہوں نے شام کو بھی لگا دی کہ جی آپ صبح کی بجائے آپ صبح بھی کھائیں کریں, شام کو بھی کھائیں. 2 سال کے بعد 2-3 سال کے بعد میں ایک اور ڈاکٹر کے پاس گیا, انہوں نے کہا یار یہ دوائی تو کم ہے, آپ ایسا کریں اس کو ایک یہ بھی ایڈ کر دیں. سال کے بعد انہوں نے کہا جی شام والی میں بھی یہ ایڈ کر دیں. 3-4 سال کے بعد تیسری دوائی آ گئی, 5-7 سال کے بعد چوتھی دوائی آ گئی, اب 4-5 ہی دوائیاں ہیں شوگر کی. شوگر اب کنٹرول نہیں ہو رہی اور دوائیاں آپ کے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. اچھا جب دوائیاں آپ کے ساتھ ساتھ چل رہی ہوں, ہر دوائی کا ایک سائیڈ ایفیکٹ ہے. جیسے یہ گلوکوفیج ہے جو میٹفارمن ہے, اس دوائی کا سائیڈ ایفیکٹ یہ ہے کہ آپ کے پاؤں جلنے شروع ہو جاتے ہیں, نیوروپیتھی جس کو کہتے ہیں. ایک شوگر کی اپنی وجہ سے, پلس آپ کی باڈی سے B12 جو ہے وٹامن وہ ڈپلیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی اپنی کمپلیکیشن سٹارٹ ہوگی. ڈیمینشیا, بھولپن, یہ بھی شوگر کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, ساتھ میں میڈیسن کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. جو گلوکوفیج ہے جو میٹفارمن ہے یہ آپ کا ڈیمینشیا کرتی ہے, آپ بھول جاتے ہیں چیزیں, ٹھیک ہے. آپ روڈ پہ جا رہے ہیں, آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے میں لیفٹ جا رہا ہوں رائٹ جا رہا ہوں, میں جا کدھر رہا ہوں, ٹھیک ہے. لوگوں کے چہرے بھول جائیں گے, نام بھول جائیں گے. چلتے چلتے 18 سال گزر جاتے ہیں جی, بڑی ریلیجیس کمٹمنٹ کے ساتھ. میں ایسا نہیں کہ میں کبھی اپنی صحت کا فکر نہیں کیا ہوگا, جو ڈاکٹر نے کہا مان لیا. دوائی کھانی ہے, شروع میں ہو سکتا ہے میں نے اندر سے ڈس لائک کیا ہو, لیکن میں نے کہا یار انہی پہ ٹرسٹ کرنا ہے تو کریں گے. 18 سال ہو جاتی ہے. میں فاسٹ فارورڈ کرتا ہوں, 2022 آ جاتا ہے. 2022 میں اب نا زین صاحب دنیا میں نالج کے اوپر نا کسی ایک ڈاکٹر کی, کسی ایک فیلڈ کی منوپلی نہیں رہی. آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے نا, دنیا کا کوئی بھی نالج اب کلاسیفائڈ رہا ہی نہیں ہے, ہر چیز. اب ڈائبٹیز ریورسل کی باتیں سٹارٹ دنیا میں چل رہی تھی. میں نے 2022 میں جیسے وہ نئے سال کی ریزولوشنز ہوتی ہیں, میں نے بھی ریزولوشن پاس کی کہ اس سال انشاءاللہ میں نے اپنی شوگر کو ریورس کرنا ہے. ریورس کی میں آپ کو ڈیفینیشن بتا دوں. ریورس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ اپنے لائف سٹائل کو چینج کرتے ہو, اپنا HbA1c 6.5 سے نیچے لاتے ہو, دوائیاں چھوڑ کر, انسولین چھوڑ کر. یہ چیز آپ کی ڈائبٹیز ریورسل میں ہے, ٹھیک ہے. ڈائبٹیز ریورسل پہ میں نے جب ارادہ کر لیا, مصمم ریزولوشن پاس کر لی, میں پڑھنا شروع کیا. میں بہت پڑھنے والا ہوں, ٹھیک ہے. میں جس فیلڈ میں پڑھتا ہوں میں بہت پڑھتا ہوں, میں آتھر بھی ہوں. میری ابھی اپنی شوگر پہ بھی کتاب آ رہی ہے بائی دا وے, فیبرری کے اینڈ تک آ جائے گی. بڑی بات ہے. ہاؤ آئی ریورسڈ مائی ڈائبٹیز. میری جو سیلز مارکیٹنگ پہ بک تھی وہ 2009 میں USA میں پبلش ہوئی تھی, دا کرافٹ آف سیلنگ یور سیلف. میں نے جب پڑھنا شروع کیا تو میں ڈاکٹر جیسن فنگ, ایک مشہور ڈاکٹر ہے کینیڈا کے, نیفرولوجسٹ ہیں, ان کی کتابیں میرے ہاتھ میں لگ گئی. ڈاکٹر جول فرمین ہے, ان کی کتابیں میرے ہاتھ میں لگ گئیں. آج کل تو ہر چیز انٹرنیٹ پہ پڑی ہے, ٹھیک ہے. آپ سرچ کرنا شروع کریں, کتابیں کہیں نہ کہیں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. جب میں نے پڑھنے شروع کی تو ہر کتاب یہ بتا رہی ہے کہ ڈائبٹیز از اے ڈائٹری ڈس آرڈر, یعنی شوگر غذائی بیماری ہے.